बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इब्राहीम मुआहदे का हिस्सा बनना चाहते हैं, फ़लस्तीन का दो रियासती हल यकीनी बनाना होगा। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने वाज़िया किया है कि सऊदी अरब खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए इब्राहीम मुआहदे का हिस्सा बनने में दिलचस्पी रखता है। ताहम उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इसके लिए फ़लस्तीन के दो रियासती हल की ज़मानत नागुज़ीर है। व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने मुश्तरका मीडिया गुफ्तगू में दो तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते में अमन की कोशिशों, दफ़ाई ताउन और सरमायाकारी के मुस्तकबिल पर अहम ऐलानात किए। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी वलीअहद को खुश आमदीद कहते हुए इन्हें मुस्तकबिल का बादशाह करार दिया और कहा कि वो मोहम्मद बिन सलमान को हमेशा एक बेहतरीन और काबिल रहनुमा समझते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वलीअहद इनके अच्छे दोस्त हैं और इंसानी हकूक समेत मुख्तलिफ शोबों में उन्होंने काबिल ज़िक्र काम किया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शाह सलमान के लिए भी गहरा एहतराम ज़ाहिर किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब अमेरिका से F-35 लड़ाका तैयारे और 300 टैंक खरीदेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने दफाई पैकेज की मंजूरी दे दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के लिए बड़े दफाई पैकेज की मंजूरी दे दी। सऊदी अरब के साथ तवानाई, मसनूई जहानत और दीगर अहम शोबों में मुफाहमत की याददाश्तों पर भी दस्तखत कर दिए गए। व्हाइट हाउस की जानिब से जारी अलामिया के मुताबिक अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान सिविल न्यूक्लियर मुआहदे पर इतफाक पाया। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के लिए बड़े दफाई पैकेज की मंजूरी दे दी, जिसके तहत सऊदी अरब को F-35 लड़ाका तैयारे फराहम किए जाएंगे। सऊदी अरब अमेरिका से तकरीबन 300 टैंक भी खरीदेगा। अमेरिका और सऊदी अरब ने क्रिटिकल मिनरल्स फ्रेमवर्क पर भी दस्तखत किए हैं, जिसके तहत अहम मादनियात की सप्लाई चेन को महफूज बनाने के लिए ताउन मज़ीद गहरा किया जाएगा। ये डील उन मुआहदों का तसलसल है जो सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उससे कबल दीगर तजारती शराकतदारों के साथ किए थे, जिनका मकसद अमेरिका की सप्लाई चेन को मजबूत और आलमी सतह पर मुस्तहकम बनाना है ताकि अहम मादनियात तक रसाई में कोई रुकावट ना हो। व्हाइट हाउस के मुताबिक ये फ्रेमवर्क दोनों ममालिक के स्ट्रेटजिक पॉलिसियों को हम आहंग करता है ताकि मुस्तकबिल में ज़रूरी मादनी वसाइल की कमी से बचा जा सके। अमेरिका और सऊदी अरब ने मसनूई जहानत के तारीखी MOUs पर दस्तखत कर दिए। इसके तहत सऊदी अरब को दुनिया की बेहतरीन अमरीकी AI सिस्टम्स तक रसाई फराहम करेगा। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका में $1 खरब तक सरमायाकारी बढ़ाने का भी ऐलान कर दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान दोबारा जंग छिड़ने वाली थी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि उन्होंने रवां साल पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक नई जंग रुकवा कर खित्ते को बड़े बहरान से बचाया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उस वाक़े को उन 8 आलमी तनाज़ात में शामिल किया जिन्हें वो अपने बकौल तबाही के दहाने से वापस लाए। व्हाइट हाउस के ओवल ऑफिस में सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुश्तरका गुफ्तगू के दौरान सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने दुनिया के कई खित्तों में लड़ाई रुकवाने में अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने ख़ास तौर पर जनूबी एशिया के अपनी बड़ी कामयाबियों में शुमार किया। डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव एक बार फिर खतरनाक हद तक बढ़ गया था और वो सही वक्त पर मुदाखलत ना करते तो संगीन तसादम हो सकता था। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्क अब बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। वाज़ेह है कि मई 2025 में मकबूजा कश्मीर में सियाहों पर हमले के बाद दोनों ममालिक में शदीद अस्करी तनाव पैदा हो गया था। हमले में 26 अफराद मारे गए थे, जिसका इल्ज़ाम भारत ने पाकिस्तान पर आयद किया। ताहम इस्लामाबाद ने इल्ज़ाम मुस्तरद करते हुए गैर जानिबदाराना तहकीकात का मुतालबा किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी, इसराइल की लबनान पर फिर बमबारी। इसराइल ने जंगबंदी मुआहदे की धज्जियां उड़ाते हुए लबनान पर फिर फ़िज़ाई हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 13 अफराद जाँ बहक हो गए। लबनानी वजारत सेहत ने तस्दीक की है कि इसराइली फ़ौज ने जनूबी इलाके सेदोन में फ़िज़ाई हमला किया। इसराइल ने पनाहगज़ीनों के ज़ेरे इस्तेमाल ओपन स्पोर्ट ग्राउंड को
اوپن اسپورٹس گراؤنڈ کو نشانہ بنایا۔ حملے میں متعدد افراد زخمی بھی ہوئے۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے جس مقام کو نشانہ بنایا وہاں حماس کے ارکان موجود تھے جو اسرائیل کے خلاف کارروائیوں کی تیاری کر رہے تھے۔ دوسری جانب حماس نے اسرائیلی دعوے کو مسترد کرتے ہوئے اسے بے بنیاد قرار دے دیا۔ حماس نے واضح کیا ہے کہ اسرائیل نے پناہ گزینوں کے زیر استعمال اوپن اسپورٹس گراؤنڈ کو نشانہ بنایا۔ یاد رہے کہ گزشتہ سال اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی معاہدہ طے پایا تھا۔ معاہدے کے باوجود اسرائیلی فوج لبنان پر حملے کر رہی ہے۔ اسرائیلی فوج نے رواں ماہ کے آغاز میں بھی لبنان کے جنوبی علاقے میں ایک کار پر ڈرون حملہ کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ لبنانی آرمی چیف کا امریکہ کا دورہ آخری لمحے میں منسوخ ہو گیا۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق حکام نے کہا ہے کہ امریکہ نے لبنان کی فوج سربراہ کے ساتھ واشنگٹن میں ہونے والی ملاقات منسوخ کر دی ہے۔ لبنانی فوج نے اتوار کو اسرائیل کے ساتھ سرحدی کشیدگی کے بارے میں ایک بیان جاری کیا تھا۔ امریکہ نے اس بیان پر اعتراض کرتے ہوئے ملاقاتیں منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا۔ لبنانی حکام کے مطابق لبنانی آرمی چیف فوجی امداد حاصل کرنے کے لیے امریکہ کا دورہ کرنے جا رہے تھے اور امریکہ کی جانب سے فوجی امداد اور سرحدی سیکیورٹی کے تعاون سے متعلق ملاقاتیں طے تھیں۔ حکام نے اس منسوخی کو اچانک اور حیران کن قرار دیا۔ لبنانی میڈیا کے مطابق اس دورے کی منسوخی سے حزب اللہ کو کمزور کرنے کی کوشش میں امریکی عدم اطمینان کی عکاسی ہوتی ہے اور لبنان کی فوج کے حالیہ بیانات نے دورے کی منسوخی میں کردار ادا کیا۔ اتوار کے روز جاری بیان میں فوج نے اسرائیل پر لبنانی خود مختاری کی خلاف ورزی پر اصرار کرتے ہوئے عدم استحکام پیدا کرنے اور جنوب میں فوج کی تعیناتی میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام لگایا۔ واشنگٹن کو لبنانی فوج کے بیان میں اسرائیل کو ذمہ دار ٹھہرانا قبول نہیں ہوا اور امریکہ حزب اللہ کے کردار پر لبنانی فوج کی زیادہ توجہ چاہتا تھا۔ امریکہ اور اسرائیل لبنان پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ حزب اللہ کو مکمل طور پر غیر مسلح کریں۔ کیا رہے کہ واشنگٹن لبنان کی فوج کا ایک اہم حمایتی ہے اور گزشتہ 2 دہائیوں میں $3 ارب سے زیادہ کی امداد فراہم کر چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کا خفیہ طور پر یوکرین جنگ کے خاتمے کا نیا منصوبہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ خفیہ طور پر روس کے ساتھ یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے ایک نئے منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق روس اور یوکرین کی جنگ کے خاتمے کا 28 نکات پر مشتمل روڈ میپ ہے۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ اس منصوبے میں یوکرین میں امن اور سیکیورٹی گارنٹی شامل ہے، جبکہ یورپ کی سلامتی اور مستقبل میں امریکہ کے روس اور یوکرین سے تعلقات کے معاملات بھی شامل ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف نئے منصوبے کی قیادت کر رہے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی خصوصی ایلچی نے روسی سفیر اور یوکرینی صدر کے سیکیورٹی ایڈوائزر سے بھی منصوبے پر بات چیت کی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وائٹ ہاؤس حکام نے تجاویز پر یورپی حکام سے بھی بات چیت کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ برطانیہ کا 2028 تک روسی یورینیم کی خریداری مکمل طور پر ختم کرنے کا اعلان۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یہ فیصلہ امریکہ کے ساتھ حالیہ ٹیکنالوجی ڈیل کے بعد کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں پہلے سے مقررہ ہدف 2030 کو 2 سال کم کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سفارت خانے نے برطانوی اخبار کو بتایا کہ یہ واضح ہے کہ یہ تبدیلی امریکہ کی سپلائی کے ذریعے ہی ممکن ہوگی، کیونکہ امریکہ کو یوکرین میں روسی ایندھن کی جگہ متبادل فراہم کرنے کا پہلے ہی عملی تجربہ ہے۔ سفارت خانے نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ اس کا مطلب امریکہ کی جانب سے براہ راست ایندھن کی سپلائی نہیں ہے۔ برطانیہ روسی یورینیم پر مشتمل وہ ایندھن خریدے گا جس کا مالک فرانسیسی کمپنی EDF ہے۔ برطانوی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق بتایا گیا ہے کہ کینیڈا، فرانس اور جاپان میں برطانیہ کی روسی یورینیم سے مکمل دستبرداری میں مدد کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر وہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔